लाहौरी अड्डा की तरफ जा रहे थे तो ये भाई हमें मिले, चलो हमने पूछे यार माजूर हैं। ये जी देख लें माशाल्लाह, अल्लाह पाक इन पर रहमत फरमाए। ये भाई हैं माजूर हैं, इनकी चेयर भी बिल्कुल ख़राब हो चुकी है और भाई हमें बार बार यही कह रहे थे कि प्लीज़ हमें ये चेयर ला दें यार। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई जी आपका? हसनैन अब्बास। कब से माजूरी है भाई आपको? भाईजान ये 5 सालों तो बाद है, हम 3 बहन भाई हैं, तीनों भी ऐसे हैं। आपके तीनों मतलब 3 बहन भाई हैं? तीनों ही? जी भाईजान। कितने भाई हैं? 2 भाई 1 बहन। तीनों इसी तरह हैं? जी हाँ। वालदा आपकी? वालदा वफात पा चुकी है। अल्लाह पाक रहम। और वालिद? वालिद जिंदा है। वालिद सही हैं? जी। ये देखेंगे, अल्लाह पाक इन पर रहमत फरमाए। ये इस पे हाथ पे क्या हुआ है जी? ये व्हील चेयर चला कर ना, ये अल्लाह। और कोई इलाज वगैरह नहीं करवाया आपने? बहुत इलाज कराया, डॉक्टर ने कहा ये नहीं ठीक होता बस। मतलब 5 साल, मतलब जब 5 साल तक हुए हैं फिर जाके ये मजदूरी बनी है? जी हाँ, फिर जाके मतलब पहले 5 साल ठीक रहे हैं, जी पहले ठीक। फिर कोई पोलियो वगैरह का मसला बना है? कोई पता नहीं भाईजान। पता नहीं चला, डॉक्टर ने नहीं बताया? नहीं बताया, कुछ भी नहीं बताते। इलाज वगैरह करवाते रहें? जी करवाते रहे। जी भाई, इलाज वगैरह बहुत करवाते रहें और थक हार कर बस अब उम्र भर की मजदूरी मिली है इन्हें। अल्लाह पाक रहमत फरमाएं यार। ये दुनिया कुछ भी नहीं है, दुनिया छोड़ जानी है सभी ने, पर कोशिश करें कि अपने आसपास जो बंदे माजूर हैं, जो बंदे चल फिर नहीं सकते, जो चीज़ से महरूम हैं, पाक ने जिन पर रहमत फरमाई है, वो हमेशा कोशिश करें कि गरीब लोगों की कदर करें, गरीब लोगों का जो चीज़ ज़रूरत है, वो नीड है, उनको वो दें। अल्लाह पाक इनके तवस्सुल से आपको भी दे। भाईजान मुझे व्हील चेयर चाहिए, मुझे ये व्हील चेयर नहीं चलती, बहुत मजबूरी बन जाती है, मुझे ये व्हील चेयर ला कर दो। जी इंशाल्लाह आपको अल्लाह पाक की रहमत से ला के देंगे इंशाल्लाह। और ये देख लें जी, भाई के हाथ दोबारा देख लें जी, बिल्कुल ये टायर का निशान बन चुका है ये चला चला के नहीं चल रहे। हाथ भी देख लें जी, हाथ भी मुड़े हुए हैं। अल्लाह पाक रहमत करें, अल्लाह पाक किसी को भी ऐसी मजदूरी ना दे, किसी दुश्मन को भी ऐसी मजदूरी ना दे जिस हालात से ये भाई गुज़र रहे हैं। बस बार बार यही दुआ है, अल्लाह पाक सब पर रहमत फरमाएँ और सबके बच्चों को सेहत दें। ये इसी तरह से देख लें, ये भाई बेचारे किस तरह सर्वाइव कर रहे हैं। ये देख लें जी, बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, टायर वगैरह भी इसके देखें पूरी हिल रही है चेयर, ये हवा वगैरह भी नहीं। ये देख लें एंड हो गया इस चेयर का भी। बाकी हम जो चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं, बाकी करना तो अल्लाह पाक ने जो भी करना है। ठीक है भाई जी, इंशाल्लाह आप कोशिश करते हैं कि आपको व्हील चेयर ला के देते हैं। ठीक है अल्लाह भैया। पाक आप पर रहमत फरमाए। ये घर है जी, देख सकते हैं आप, इसको घर तो नहीं कहा जा सकता, मजबूरी कहा जा सकता। ये पर्दा लगा हुआ है सिर्फ भाई के, ये इनके घर। और सारा ये चीज़ देख लें, ये एक कमरा है इनका बस, और 4 दीवारी भी नहीं है इनके पास। टोटली अल्लाह पाक इन पर रहमत फरमाएं और दुआ करें कि ऐसा अल्लाह पाक किसी पर टाइम ना लेके आए, इनकी 4 दीवारी तक नहीं है। ये देख लें, ये इसको बस ये घर नहीं कह सकते हम इसको, कि ये बंदे की इनकी मजबूरी है जो कि यहाँ पर गुजारा कर रहे हैं। एक घर बना हुआ है, 3 बहन भाई हैं, वालदा इनकी फ़ौत हो चुकी है। जो इनके वालिद हैं वो आज अभी घर पे नहीं हैं, पर तीनों बच्चे हैं, जो 2 भाई हैं 1 बहन है, तीनों माजूर हैं। और ये बस क्या कहा जाए, इन पे अल्लाह पाक रहमत फरमाए, दुआ की जाए सबके लिए। और मैं अपना नंबर दे देता हूँ अभी, इंशाल्लाह इनको इन पे जो हमसे हो सकता है वो हम करेंगे। और नंबर पे जो भाई इनकी इमदाद करना चाहे वो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे राब्ता करके हमें बता सकता है। और ये देख लें इनका जी किचन, जो चूल्हा बना हुआ है, ये बर्तन पड़े हैं इनके, सारा कुछ सारा दिखा रहे हैं कि आपको पूरा पता चलना चाहिए कि ये बेचारे कितनी मुश्किल में ये गुजारा कर रहे हैं। इधर अब एक कमरा है, 3 बहन भाई हैं जो, और एक इनका वालिद है, अल्लाह पाक रहमत फरमाएं। ये जी इनका कमरा है, देख लें जी, कमरा भी क्या कहें, इसमें कमरा नहीं है ये जी, बस ऊपर छत डाली हुई है, बस सुराख ही सुराख हैं, इसमें हवा भी आ रही है, सारा कुछ हो रहा है जैसे मतलब एक छत है इनके पास, ये दीवारें भी काम की नहीं हैं। सामान देख लें आप, अल्लाह पाक इन पर रहमत फरमाएं। और दुआ करें कि अल्लाह पाक इन पर रहमत फरमाएं। और जो मेरा भाई, जो मेरी बहन, जो इन बेचारों की, इन गरीबों की, इन माजूरों की मदद करना चाहे, मैं अपना नंबर दे रहा हूँ।
اللہ کی رضا کے لیے دینا ہے. آپ لوگوں نے کسی کو دکھاوا نہیں دکھانا. غریب لوگ ہیں آپ کے ساتھ رہتے ہیں, ان کا خیال کریں یار. یہ ان کو میں ان کی یہ حالت دیکھ کے مجھے رونا آ رہا ہے بس. اب کیا ہی مجھ سے بولا نہیں جا رہا. ابھی جو بھی حال ہے ان سے, ان بھائی بہنوں سے لیتے ہیں کہ کیا کیسے گزارا کر رہے ہیں. اللہ نہیں جا رہا ان سے بھی, اللہ پاک رحمت فرمائے. یہ جی دیکھ لیں, ایک بہن ایک بھائی ہے, اور دوسرا بھائی جو وہاں میں آپ کو دکھا کے آیا ہوں پہلے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی جی, ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے جی. جی ہاں ٹھیک. کب سے آپ کو یہ مزدوری کب سے ہے؟ پتہ نہیں, چھوٹا سا تھا. چھوٹا سا تھا, اب سے چلا نہیں جا رہا صحیح سے. آپ کی والدہ بھی اللہ پاک کو پیاری ہو چکی ہیں. جی ہاں. تو اللہ پاک آپ پر رحمت فرمائے. تو آمین. تو آپ کیا چاہتے ہیں ابھی؟ آپ کا انشاءاللہ گھر وغیرہ بھی دیکھتے ہیں, ویورز کو سبھی کو بتا رہے ہیں, اور انشاءاللہ آپ ویل چیئر لا لیتے ہیں. جی ہاں. اب انشاءاللہ ایک ویل چیئر کا تو کچھ بندوبست کرتے ہیں, اور ویور سب مل کر آپ کا انشاءاللہ کچھ کرتے ہیں. پاؤں اور ہاتھ دونوں بس نہیں ہونے کے برابر ہیں. پھر بھی بیچاری اپنے بھائیوں کا کر رہی ہے. کپڑے دھو رہی, جب ہم آئے ہیں وہ کپڑے دھو رہی تھی. پاؤں نہیں ہے, ہاتھ صحیح نہیں ہے, پھر بھی اپنے بھائیوں کا, اپنے باپ کا سہارا بنی ہوئی ہیں جی. پھر بھی اللہ پاک ان پر رحمت فرمائے, پھر بھی انہوں نے حوصلہ نہیں ہارا اور لگی ہوئی ہیں. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے میری بہن کا؟ میرا نام شہناز بی بی. شہناز بی بی. باجی یہ کب سے آپ کو معذوری ہوئی ہے؟ 3 سالوں بعد. جب مطلب آپ 3 سال کی ہوئی ہیں تب سے معذوری ہوئی ہے؟ ہاں جی. آپ 3 بہن بھائی ہوں, تینوں ہی معذور ہیں؟ تینوں معذور ہیں. ہاں جی. اور امی یہ فوت ہو گئی ہے. والدہ بھی فوت ہو چکی ہیں, اللہ پاک رحمت. یہ 4 دیواری تو چاہیے ہوگی, صاف ستھرا مکان بھی چاہیے ہوگا. جی. اللہ پاک رحمت 4 دیواری کی ضرورت ہے آپ کو. ہاں جی, 4 دیواری کی گھر کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ پاک رحمت فرمائے ان پر. اور میں اپنا کانٹیکٹ نمبر دے رہا ہوں کہ جو ان بہن بھائیوں کی مدد کرنا چاہے وہ میرے ساتھ کانٹیکٹ کر کے ان کی مدد کر سکتا ہے. یہ ان کے ساتھ ہی ہیں, جو ان کے ساتھ ہی گھر ہیں, آئی تھنک رشتہ دار ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے ماں جی, ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر ہے. ماں جی ان کا خیال وغیرہ آپ ہی رکھتی ہو نا؟ جی آپ ہی رکھتے. کیا لگتی ہیں یہ آپ کے رشتے میں؟ ڈاڈی. مطلب کہ آپ ان کی دادی ہیں؟ جی ڈاڈی ہیں. ڈاڈی نہیں ہو کیس نا, ابو دے والد دو شادی کی تھی, سکی فوت ہو گئی تھی, دوسری بھائی تسا مطلب دو جی ہوئے؟ جی جی دو جی. ٹھیک ہے جی. تے مطلب تسا اندا خیال وغیرہ تسا ہی رکھ دے ہو؟ جی اساں آپ رکھ دے ہیں. انہاں کی سارے پوترے جو ہے نا پریشانی تا ہوندی ہو سی کہ اللہ سونا کیا ترائیے بہن بھرائیں تے ترائیاں کو اللہ سونا معذور چا کیتا ہے. جی جی. تے تسا سارا کچھ ایسا ڈٹھے کہ تسا اسا آئے ہیں تے تسا ہی انہیں کو سارا کچھ کر کے دیتے, دوپٹہ وغیرہ بھی سارا کوئی دیتے ہیں. باجی ہونی سارا کام کریں دن گھر دا؟ جی کریں دن, بس وہ نے سکھ لیندے رہ گئے ہیں, بس ہن کر گین دین اپنا. اللہ سونا رحمت کرے. تے اے کام کریں دن تے گھر شہر نہیں حالی صحیح طرح بننا کہے نا, بس نہ اتنی آمدن ہے. یہ پہلے سیلاب دے مارے ہویا سے. اچھا تو اے کتھوں تسا آئے وی پہلے؟ اسا کوٹ سلطان ڈالے سیلاب وچ اٹھے آئے. اللہ تو رحمت کر دے. مطلب تھا اتھوں بھی مسئلہ گھر جو مسئلہ بنے تو تسا یہیں پاسے آئے ہو؟ جی یہیں پاسے آ کے پہلی شری دیر تھوڑی کی دیے جا, پھر مکان ہلکے ڈڈے پاتے. بس ہن کئی مزوری کر کے تے باتا پہ دیکھو جڑا نظام. اللہ سونا رحمت کرے. تے ہن اے اللہ سونا نے تے رحمت کریو بھائی. چیئر کرسی وغیرہ گدی ودن او بھی انہاں سا کو دسے تے اساں دوارے کول آئے ہیں. جی جی ہاں. تے ہن انشاءاللہ اللہ سونا رحمت کرے. اساں کوشش کرے نے کرنا اللہ پاک ہے, اساں نہیں کچھ کرنا, کرنا وہ مالک ہی ہے. اساں کوشش کر سکتے ہیں کہ سارے جڑے دیکھن والے نے بہن بھرا اس تو کو اللہ سونا میں اپنا نمبر انہیں کو دے دینا. جیڑا میرا بہن بھرا 100 200 400 500 جو پھرن وہ دے سکتے ہیں کہ انہیں دی مدد تھی ونجے. اللہ سونا انہیں تے رحمت کرے. باقی دعا کر سکتے ہیں ضرور. یہ تا پہلے میرا سونا باقی جیڑا بھی سارے کل ہو سکیا اساں انشاءاللہ کریسوں. تے اپنی بہن کو, ساری بہن ہے, اے ساڈا چھوٹا بھائی ہے, او ساڈا بڑا بھائی ہے. انشاءاللہ اپنے بہن بھراواں دی طرح انہیں کو ملن آیا کریسوں, ان کو ملسوں. تے انشاءاللہ جو سارے کل تھیا اساں کریسوں. ماں جی انہاں دا علاج وغیرہ کرائے تساں؟ جی ہاں کرائے سے. بیلی انہیں دے بلاونے کے ساندھ شاندھ جڑ سن, بیلی پریشر تھی سی اس وجہ تو ڈر کے نین ویندے بیلی ہون اکنے ٹور دے ودے ہو سنگ دے اساں نہ ٹور سنگو والا. یہ ڈر کے گئے نہیں کہ اساں ہن کچھ ٹور سکدے ہیں, بعد وچ کوئی آپریشن تھی وے تے سارے کول ٹرا ہی نہ ون. میری بہن سارا اپنے کو, اپنے والد کو سارا کپڑے وغیرہ گھر سارا کچھ ان کے ذمہ ہے, سارا کچھ یہی کر رہی ہیں. بہت مشکل سے کما کے کھانا کھائے اور علاج کہاں سے کرایا. یہ تو بیچارے علاج کروانے کیا جائیں, علاج کروانے کے لیے وہ
وہ बेचारे डर रहे हैं कि हम इलाज करवाएं, ये हमारे ऑपरेट करें, तो फिर ये ना हो हम जिस तरह अब एक बाजुओं पे हाथों पे चल के घुटनों के सहारे चल के कुछ कर लेते हैं, अपना घर का काम कर लेते हैं, उस काम से भी ना चले जाएं। अल्लाह पाक रहमत फरमाए। जो मेरी बहन हमसे होता है ये रख लें जी, बस जितना भी है बस गुजारा करें। इंशाल्लाह जो हमसे होता रहेगा इंशाल्लाह हम आपको आपके वक्तन फ़वक्तन आपसे मिलते रहेंगे और पहुंचाते रहेंगे। और जो बात है ठीक है मेरी बहन, ठीक है मेहरबानी भैया। इंशाल्लाह तू शहनाज बीबी मेरी भैन आ, तू अज तो इंशाल्लाह जो मेरे कोल होया, जो मेरे कोल मैं इत्थों दे तुहाडे तकरीबन सोमवार दे दिन इत्थों गुजरदा वां, इंशाल्लाह जो मेरी भैन मेरे कोल होया इंशाल्लाह जो तौफीक मैनू अल्लाह ने दित्ती आ मैं इंशाल्लाह तुहानू उस चीज़ तो मुस्तफ़ीद करूँगा। तो एक बार फिर इनका घर देख लें, और चार दीवारी भी नहीं है, ये देख लें सारा वो सामने, बस ये इमदाद पे ही काम कर सकते हैं हम लोग, सारा कुछ कर सकते हैं। छोटी छोटी बात पे इतने खर्चे कर देते, बर्थडे पार्टी हो कोई, वैसे कोई पार्टी हो, 5-10 हज़ार के गिफ्ट लेके जाते हैं। यार इनका भी कुछ सोचो, ये दुनिया 4 दिन की है, ख़त्म हो जाना है सारा कुछ। ये फिर क़यामत वाले दिन ये लोग आपसे पूछेंगे कि हमारे ओ इंसान, मेरे पास तो हाथ पाँव नहीं थे कमाने के लिए, तुम्हारे पास तो थे। जब क़यामत के दिन आप लोग पेश होंगे, हम लोग पेश होंगे, तो यही अल्लाह पाक से अपील करेंगे, या अल्लाह हमारे तो हाथ पाँव नहीं थे, इनको तो आपने सारा रिस्क दिया था, हमारे हिस्से का भी रिस्क दिया था कि आपने इन्हें वसीला बनाया था कि अल्लाह जाएं और मेरे गरीब बंदों की मदद करें। तो बस खुदारा इन लोगों का सोचें, आस पास गरीब लोग हैं उनका सोचें। खुदारा मैं अपना नंबर दे रहा हूँ, इमदाद करना चाहें इमदाद कर सकते हैं। अल्लाह पाक आप सब पर रहमत फरमाए।